कनाडा और भारत के दरमियान जी हालिया कशीदगी ने आलमी सियासी मंजरनामे के ऊपर कुछ एक नया रुख भी लिया है। गुज़िश्ता चंद दिनों पहले भी ये खबर आई थी और कनाडा के वज़ीर आज़म जो हैं जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने भारत पर इल्ज़ाम आयद किया है कि इनकी कनाडा की जो खुद मुख्तारी है उसमें जारहाना मुदाखलत की कोशिश की गई है भारत की तरफ से, जिसके नतीजे में जी दोनों ममालिक के ताल्लुकात में शदीद तनाव भी पैदा होने का खदशा है। ये कशीदगी उस वक्त ज़्यादा बढ़ी जब कनाडा ने जी सिख अलहदगी पसंद जो रहनुमा है हरदीप सिंह, उनके कत्ल की तहकीकात के सिलसिले में भारतीय सिफारतकारों को मुल्क बदर करने का फैसला किया और सिख अलहदगी पसंदों के खिलाफ भारत की जो मुहिम है इससे दोनों ममालिक के जो कनाडा और भारत के ताल्लुकात हैं उस पर गहरा असर डाला। इसी तनाजुर में जी जो दोनों ममालिक के सिफारती ताल्लुकात हैं उस पर भी असर हुआ और बैनुल-अक़वामी सियासत में एक नई बहस छिड़ गई है, जिसके असरात ज़ाहिर है कि अगर दो जो मुल्कों के दरमियान कशीदगी होती है किसी भी सतह के ऊपर तो उसका असर आता है। इसी हवाले से हम ज़रा तज्जिया ले लेते हैं। हमजा रफ़त हमारे साथ मौजूद हैं, एक्सपर्ट हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर। थैंक यू वेरी मच हमजा, गुड मॉर्निंग, आई होप यू आर डूइंग वेल। ये जो अभी हमने जिस सिनेरियो को डिस्कस कर रहे हैं, हमने देखा है कि पिछले कुछ अरसे से जब से ये जो सिख रहनुमा के कत्ल का वाक़या पेश आया उसके बाद से ये चीज़ें कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ मंजर आम पर आती रही हैं और अब जो जस्टिन ट्रूडो की तरफ से ये बयान दिया गया और फिर उसके बाद मुल्क बदर करने के हवाले से फैसला किया गया, हाउ डू यू सी कि इससे क्या ताल्लुकात तो ज़ाहिर है कशीदगी की सूरत हाल इख्तियार कर गए हैं, लेकिन इसका लॉन्गर रन इम्पैक्ट क्या हो सकता है? देखिए, लॉन्गर रन इम्पैक्ट इस सेंस में होगा कि कनाडा के अंदर बहुत बड़ा इंडियन डायस्पोरा है और इंडियन डायस्पोरा ने कनाडा की आप कह सकते हैं कि माशी तौर के ऊपर पॉलिटिकली वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। तो उस हवाले से मेरे ख्याल से इंडिया की तरफ से जो कदम उठाया गया है कि कैनेडियन डिप्लोमेट्स को एक्सपेल किया जाए न्यू दिल्ली में और वाइस वर्सा जो ऑटोवा में जो कनाडा के अंदर जो इंडियन डिप्लोमेट्स को एक्सपेल करने की जो सारी इस वक्त बात हुई है, इससे कशीदगी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है क्योंकि मोदी गवर्नमेंट के आने के बाद जो आप कह सकते हैं कि ट्रांसनेशनल ऑपरेशंस की जो आप शिद्दत जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। सिर्फ कनाडा की बात नहीं है, कोई भी पॉलिटिकल डिसिडेंट हो या कोई भी खालिस्तानी हो या कोई भी सेपरेटिस्ट हो जो एक जमहूरी हक के तौर पे इंडिया से अलहदगी चाहता है, मोदी रजीम और बीजेपी गवर्नमेंट की कोशिश ये होती है कि स्पेशल टारगेटेड ऑपरेशन किया जाए इस तरह के डिसिडेंट्स को नैप करने के लिए। तो मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक जो है डिप्लोमेटिक रिलेशन स्ट्रेन भी बहुत ज़्यादा हुए हैं, पर क्या इसका जो असरात मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा जो बड़ी कैजुअल्टी है वो इंडियन डायस्पोरा है कनाडा के अंदर, कि वो ये देख रहे हैं कि उनका जो होम कंट्री है या जिस मुल्क के साथ उनके एंसेस्ट्रल टाइज हैं वो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं उनकी अपने सॉइल के ऊपर, क्योंकि ये सॉवरेनिटी का मामला है। जस्टिन ट्रूडो ने जिस की तरफ इशारा किया वो ये है कि हमारी सॉवरेनिटी वायलेट हुई है और जो सिख रहनुमा या सिख जो भी आप कह सकते हैं सिटीजन्स हैं जो कनाडा के अंदर रहते हैं, उनकी कोई भी राय हो, एट द एंड ऑफ द डे दे आर कैनेडियन सिटीजन्स। तो किसी भी मुल्क को ये हक नहीं पहुंचता कि वो किसी दूसरे मुल्क के अंदर जाके दूसरे मुल्कों के सिटीजन्स को जाके उनकी कत्ल गारत करें, चाहे वो टारगेटेड ऑपरेशन हो। इंडिया ये कहता है हम टेररिस्ट को वीड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, पर हकीकत में ये है कि कैनेडियन सिटीजन्स को, जो आपने हरदीप सिंह का सही इशारा किया, इस तरह के फिगर हेड्स को, दे आर कैनेडियन सिटीजन्स एट द एंड ऑफ द डे, और उनको टारगेट करना जो है वो एक एक्ट ऑफ स्टेट टेररिज्म है। एक्ट ऑफ स्टेट टेररिज्म है। जिस तरह से आपने अभी बात की कि हमने देखा है कनाडा के अंदर सिख कम्युनिटी हो या इंडियंस हो बहुत बड़ी तादाद में आबाद भी हैं और वो बहुत अरसे से वहाँ पे मौजूद हैं और आपने कहा कि जिस तरह से उनकी इकॉनमी के अंदर उनका रोल है और ओवरऑल भी ज़ाहिर है एट द एंड ऑफ द डे दे आर कैनेडियन सिटीजन्स। आप कनाडा की जानिब से एक कदम उठाने से आप क्या समझते हैं? बिकॉज ज़ाहिर है एक अपना ओपिनियन है, अपनी एक सारी चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं आपकी टाइज़ एक कंट्री के साथ एसोसिएटेड है सिंस यू आर लिविंग इन कनाडा, बट वही बात है कि कहीं ना कहीं आपके अंदर एक सॉफ्ट कॉर्नर मौजूद होता है। डू यू थिंक कि इससे भी कोई फ़र्क पड़ेगा जस्टिन ट्रूडो के इस फैसले से और जिस तरह से हमने बात की है कि दोनों ममालिक ने अपने सफारतकारों को जिस तरह से एक्सपेल करने का फैसला किया है? देखिए, फर्क पड़ सकता है, पर अगर आप हिंदुस्तान टाइम्स के हेडलाइंस को पढ़ लें तो वो ये कह रहे हैं कि कैनेडियन अपोजिशन ये जस्टिन ट्रूडो को इशारा करी है कि जिन लोगों को इंडियन ऑपरेटर्स ने टारगेट किया है वो बेसिकली टेररिस्ट हैं
اب اس قسم کی کوئی ہیڈ لائنز یا اس قسم کی کوئی نیوز سٹوری آپ کو کینیڈین پریس کے اندر نہیں نظر آئے گی. تو واضح طور پہ نیریٹوز کا بہت زیادہ فرق ہے. اور اگر ہم جسٹن ٹروڈو کی اوور آل بات کریں تو وہ ایک ایسے پالیٹیشین ہیں جو ایک لبرل ہیں. انہوں نے پورے ایتھنک کمیونٹیز, جو کینیڈا ایک میگا ڈائیورس کنٹری ہے, ٹورانٹو جیسے شہر کے اندر آپ کو تقریباً 51% کے قریب امیگرنٹ اوریجن کے آپ کو کینیڈینز ملیں گے. جسٹن ٹروڈو نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ اس امیگرنٹ اوریجن پاپولیشن کے ساتھ ایک اچھے تعلقات رکھے جائیں, اور اس میں سکھ کمیونٹی جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ایکٹیو اس معاملے میں ہوتی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ جسٹن ٹروڈو جسٹ بیکاز کوئی اکنامک ٹائز ہیں انڈیا کے ساتھ وہ اپنی اس کنسٹیٹوئنسی کو ہارم کرنے کی کوشش کریں گے, کیونکہ یاد رہے یہ وہ پریزیڈنٹ ہیں, وہ پرائم منسٹر ہیں جن کے خلاف بہت زیادہ اپوزیشن جو ہے آواز بھی اٹھا رہی ہے کہ جسٹن ٹروڈو از ناٹ ہارڈ انف, وہ زیادہ پاپولسٹ نہیں ہے, ان میں وہ کنزرویٹو ٹینڈنسیز نہیں ہیں, تو ان کو کسی نہ کسی طرح سے اپ اینڈ کیا جائے. تو وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کا جو لوئل ووٹر بیس ہے, جس میں ایک سگنیفیکنٹ کمپوننٹ جو ہے وہ امیگرنٹ بیک گراؤنڈ کے کینیڈینز ہیں, جس میں سکھس بھی ہیں, وہ ان کو ایلینیٹ کریں. تو میرے خیال سے یہ جو کینیڈا نے قدم اٹھایا ہے یہ بہت ہی بہادری کا قدم ہے. انڈیا کو یہ ایک میسج گیا ہے کہ اس طرح کے ٹارگیٹڈ آپریشنز آپ کسی بھی دوسرے ملک کے شہری کے خلاف آپ نہیں کر سکتے. اور جو خالستان موومنٹ ہے وہ ایک لیجٹیمیٹ موومنٹ ہے. اس کی اگر آپ تاریخ کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو خالستانی بیسکلی یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ سکھ آئیڈینٹی ڈفرینٹ ہے, ہمیں ایک ہوم لینڈ چاہیے سکھس کے لیے. اور وہ کیوں ہے؟ کیونکہ انڈیا کی ایک مسلسل ڈسکریمنیشن چلتی آ رہی. 1984 کے رائٹس جو کانگریس گورنمنٹ کے انڈر ہوئے, ان کے ادھر سرداروں کا جو ہے قتل و غارت کی گئی ہے, اور سکھس کے خلاف ابھی جو فارمر پروٹیسٹ ہوئے ہیں انڈیا کے اندر, اس کو مودی نے جس قسم کا کریک ڈاؤن کیا ہے, تو ظاہری بات ہے اب کینیڈا جو ہے وہ انڈیا جیسی ریپریسو سوسائٹی تو نہیں ہے. کینیڈا از اے ڈیموکریسی, وہاں پہ آپ اپنی رائے رکھ سکتے ہیں, آپ اپنے جو ویوز ہیں ان کو شائع کر سکتے ہیں. تو جسٹ بیکاز کسی کا ویو اینٹی انڈیا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ٹارگیٹڈ آپریشن کرے. تو میرے خیال سے جسٹن ٹروڈو کی گورنمنٹ نے بہت اچھا قدم اٹھایا, بہادر قدم اٹھایا. اچھا حمزہ, بھی آپ نے خود بھی بات کی ہے, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, یہ تو ہم کینیڈا کی بات کریں, اس طرح ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے. اور انڈیا میں مودی سرکار کی جو پالیسیز ہیں وہ ٹورڈز ہر طرح سے ایکسٹریم پر ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ یہ کینیڈا کی سرزمین کو, ان کے سٹیزنز کو ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے کرنا, پاکستان کے اندر بھی, ایون افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنا, اس کے بہت جو کہ لیں واضح اور ٹھوس ثبوت ہیں پاکستان کے پاس بھی, اور پوری دنیا کو بھی پتہ ہے کہ انڈیا ایسے اقدامات کرتا رہتا ہے. تو یہ جو مودی سرکار کی پالیسیز ہیں ٹورڈز ایکسٹریمزم, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کینیڈا جیسے ملک کے اندر کر سکتے ہیں؟ تو ہاؤ کین وی ایکسپیکٹ کہ کہیں اور بھی انڈین لابی یا انڈین اس طرح سے پالیسی کو جو کہ لیں اسٹرانگ اور اسٹرکٹ کر کے دیگر ممالک کے اندر بھی انٹروین کریں؟ دیکھیں صرف ایکسٹریمزم تک محدود نہیں ہے. جو کرمنل آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ بھی مودی گورنمنٹ کا یہ را جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کا کافی ایک پروناؤنس قسم کا نیکسس ہے. آپ کو پتہ ہے جو خالستانیوں کو ٹارگٹ کرنے کے پیچھے کون ہے؟ لارنس بشنوئے ایک کرمنل آپریٹو ہے جو اس وقت انڈیا کی جیل کے اندر ہے. اس کے خلاف ایکسٹورشن کے چارجز ہیں, اس کے خلاف جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں مرڈر کے چارجز ہیں, مین سلاٹر کے چارجز ہیں. اور وہ جو ہے جو ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ وہ پریزن میں بیٹھ کے کرمنل ایکٹیویٹی کو ٹرانس نیشنل طور پہ وہ آپریٹ کرتا ہے. تو لارنس بشنوئے جو ہے, جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ پریزن انمیٹ ہے انڈیا کے اندر, وہ آپریشنز کر رہا ہے اور اس کے ڈائریکٹیوز کے اوپر آپریشنز ہو رہے ہیں. جو ہردیپ سنگھ نیجر جیسے لوگوں کے خلاف جو اٹیکس ہو رہے ہیں وہ خود اس چیز کو ڈائریکٹ کر رہا ہے. تو سوال تو مودی گورنمنٹ سے یہ بنتا ہے, اور یہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ کراچی کے اندر جو فساد مودی گورنمنٹ اور بی جے پی نے کیے, ٹارگیٹڈ کلنگز کے اندر انڈیا کی انوالومنٹ رہی ہے, چاہے وہ سیاسی تنظیموں کو انہوں نے استعمال کیا ہو, چاہے وہ لوکل کرمنل سنڈیکیٹس کو انہوں نے استعمال کیا ہو, اس کی ایویڈنس تو ہے. اسی ایویڈنس کے اوپر تو جسٹن ٹروڈو نے بیسکلی یہ اقدام اٹھایا کہ انڈیا ہماری سوورنٹی کو وائلیٹ کر رہا ہے اور کرمنل ایکٹیویٹی کے اندر یہ ملوث ہے. سو صرف ایکسٹریمزم اور بی جے پی کے ہندوتوا نہیں ہے, یہ جو کرمنل آرگنائزیشنز کو لیوریج کر کے دوسرے ملکوں کے اندر دوسرے ملکوں کے شہریوں کو ٹارگٹ کرنا جو ہے, یہ مودی گورنمنٹ کا ایک اسٹینڈرڈ موڈس آپرینڈائی ہے. اور اس سے بیسکلی پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جس مودی سرکار کے ساتھ اکنامک ٹائز بڑھائے ہوئے ہیں, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہی ملک ہے, یہ وہی گورنمنٹ ہے جو دوسرے ملکوں کے اندر جا کے اسٹیٹ ٹیررزم کر رہے ہیں. سو یہ جو کرمنل سنڈیکیٹس اور بی جے پی اور را کا جو نیکسس ہے, میرے خیال سے یہ بہت زیادہ اس چیز کو ٹیپ ان کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ اس کے بغیر جو ہے
है इस तरह के ऑपरेशंस हो नहीं सकते। ये आजकल 21st सेंचुरी का दौर है, इधर कोई भी मुल्क जो है उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी जाके दूसरे मुल्कों के शहरियों को नहीं मार सकती, पर इंडिया ये करता रहा है और वो इस वजह से कर रहा है क्योंकि इनके पास वो लॉरेंस बिश्नोई जैसे जो क्रिमिनल आप कह सकते हैं जो क्रिमिनल्स हैं उनके साथ इनके नेक्सस भी है और नेटवर्क भी है। ठीक हो गया, थैंक यू वेरी मच हमजा रिफत।